अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद है आप सब लोग अच्छे से होंगे। तो गाइज़, आज का जो रिएक्शन वीडियो होने वाला है वो वीडियो है दीनी मीडिया चैनल से। इस वीडियो का टाइटल है इस बयान ने बहुत से लोगों की ज़िंदगी बदल दी, मोस्ट इमोशनल न्यू बयान बाय साकिब राजा मुस्तफ़ाई जी का ये बयान है। तो आइए शुरू करते हैं वीडियो को। अभी तक जिसने भी मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो वो सब्सक्राइब कर ले। शऊर बख्शा, किसने तुझे चलना सिखाया, किसने तुझे बोलना सिखाया, किसने तेरी छाती में जोर रखा। आज तू कड़ियल जवान है, आज दौलत के अंबार तेरे पास है, आज तू चौधरी है, आज तू खान साहब है, आज तू बहुत बड़ा आलिम है, आज तू मुफ्ती है, आज तू पीर है, आज तू मिनिस्टर है, आज तू नाज़िम है, आज दुनिया तेरी बात गुजार है। आज तेरे दिमाग में वो कुव्वत रख दी गई कि दुनिया को तो उंगलियों पे नचा रहा है। जरा पलट के देखना पीछे, जरा पीछे लौट के तो देख। तू तो चारपाई के सहारे भी चलना नहीं जानता था, फिर तुझे चारपाई से चलना सिखाया, फिर तूने चलना और चलता था, 2 कदम तो गिर पड़ता था। जरा माजी की तरफ पलट के देख, और तू भूल गया रब को जिसने तुझे इतना कुछ दिया। चल माजी की तरफ पलट के नहीं देखना, मुस्तकबिल की तरफ ही झांक के देख ले। एक वक्त फिर दोबारा तेरे ऊपर ऐसा आएगा, फिर तेरी बोलती बंद हो जाएगी, फिर तेरा चलना बंद हो जाएगा। चारपाई से लग गया, मोरे में तकलीफ हो गई, तू फाली ज़दा हो गया। सारे घर वाले 4 दिन तो बड़ी खिदमत में लगे रहे, लेकिन उन्हें अपने काम भी तो करने थे। फिर आहिस्ता आहिस्ता तुझे इग्नोर करना शुरू कर दिया। तू भी इस बात को समझने लगा। फिर वो वक्त भी आया कि तेरी चारपाई को अंदर से उठा के बरामदे में रख दिया कि बाबा खांसता है, बच्चे डिस्टर्ब होते हैं, जरासीम फैलते हैं। अब नौकर तुझे रोटी देने लगा। शाम को बेटा आता है, 2 लम्हे खड़ा होता है, फिर अपने बेडरूम में चला जाता है। तू उसकी सूरत पर तरसता रहता है। आज तेरी जिंदगी अजीरन बन गई। फिर तेरे ऊपर ऐसे हमले बीमारियों के हुए, ऐसी तकलीफें हुई, बोलो बराज भी ऊपर, लोग नाक पे कपड़ा रख के तुझे उठाते हैं। इस वक्त तो अपनी जिंदगी से तंग आ गया। तू कहता है डॉक्टर को लगा जहर का टीका, मुझे मौत आ जाए। बता, हम तुझे मौत भी ना देते तो क्या करता? हमने तुझे जिंदगी दी थी, ये हमारा एहसान, और अब तुम्हें मौत अगर देंगे तो ये भी हमारा एहसान है। अगर तू तड़पता था, तेरी जिंदगी जो है वो अजीरन बन चुकी थी, सारे तुझसे तंग आ गए थे। तेरे बेटे भी कहते दुआ करो अल्लाह बाबे को पर्दा दे दे, सारे तेरे पर्दा मांग रहे थे। अब बता कि हम तुझे पर्दा भी ना देते तो क्या करता? सुम्मा अमाताहू फअकबरहू, शुक्र कर हमने तुझे मौत अता कर दी। फअकबरा, और फिर उसके बाद तुझे कब्र दी। कुत्ता भी तो मरा था, घसीट के रूढ़ी पे डाल दिया। बकरी भी तो मरी थी, घसीट के रूढ़ी पे डाल दिया। तुझे भी रूढ़ी पे डाल दिया जाता तो क्या था? लेकिन कहा ना ना, ये मेरा शाकार है, पहले से गुस्ल दो, बेरी के पत्ते भी डाल लेना, सफाई खूब हो जाए। इसको चिट्टे लिबास का कफन दो, इसके सनद सनद पे खुशबू मलो, इसको सुलगाओ, खुशबुएं सुलगाओ, इसको खूबसूरत चारपाई पे डालो, इसके आज़ाए सजदा पे मुश्क मलो, और इसकी जो है वो चारपाई के दाएं बाएं फूल रखो। और अब सारा जमाना तेरा मुंह देखने आ रहा है, जरा सोच, तेरा मुंह दिखाने के काबिल है। और फिर कहा अब इसको उठाओ, कब्रिस्तान में ले चलो, जमाना आ गया। तू आज दूल्हा बना हुआ है और जमाना तेरी बरात बनी हुई है। और कहा कि एक आदमी ना उठाएं, इसका प्रोटोकॉल है, इसको 4 आदमी उठाएं, कंधा भी बदलते रहें। कहा ज्यादा तेज भी ना चलना, मेरे शाहकार को कहीं झटका ना लगे। और फिर तेरा प्रोटोकॉल, इमाम काबा भी हो तो वो पीछे है, तेरी लाश आगे। तूने हमारे साथ क्या किया, हमने तेरे साथ क्या सलूक किया। या अय्युहल इंसान मा गर्रक बिरब्बिकल करीम, हमने कहा इसके लिए छोटा सा घर बना दो, और उसके अंदर पर्दे में इसको रख के ऊपर से मिट्टी डाल दो, ऊपर फूल डाल लो, और फिर इतनी देर तक खड़े रहो जितनी देर तक ऊंट को ज़बह करते हैं, उसकी खाल उधेड़ते हैं, उसका गोश्त बनाते हैं, फिर उसको तकसीम करते हैं। और फिर आओ तो दुआएं शुरू कर दो, कभी कुल की महफिल सजा दो, कभी 10वें की, कभी चहलम की। ऐ इंसान, तेरे साथ जो कुछ हुआ लोगों की नजरों के सामने तुझे रुसवा तो नहीं किया मैंने। या अय्युहल इंसान मा गर्रक बिरब्बिकल करीम, जरा पीछे पलट के देख ले, नहीं तो आगे झांक के देख ले, तुझे कभी तो शर्म आएगी। तो कहां भटक गया, कहां बह गया। आ जा उस करीम रब की तरफ जो 70 माओं से ज्यादा प्यार करता है। आना तो तूने है ही, आज नहीं तो कल आएगा,
تو کل جو پھر کفن میں منہ چھپا چھپا کے آتا پھرے گا، آج کھلے منہ ہی آ جا، آج میری رحمتیں تیرا بڑھ بڑھ کے استقبال کر رہی ہیں۔ روبی بن حراش ایک بزرگ ہوئے اور تابعی ہیں۔ تابعی وہ تھا جس نے صحابی کو دیکھا ہو، ساری زندگی ان کے چہرے پہ مسکراہٹ نہیں آئی، وہ کہتے تھے کیا خبر میرا انجام کیا ہوگا۔ شیخ سعدی فرماتے ہیں جب تو دنیا پہ آیا تھا نا تو روتا تھا، یہ سارے ہنستے تھے۔ بچہ جب پیدا ہوتا ہے تو اور اس کا رونا اس کی زندگی کی دلیل ہے، جب تک بچہ چیختا نہیں سارے پریشان ہوتے ہیں، آواز نہیں آ رہی، پتہ نہیں زندہ ہے کہ جو ہے وہ گوشت کا لوتھڑا ہے، جب بچہ چیختا سارے خوش ہو جاتے ہیں، مبارکیں دیتے ہیں، مٹھائیاں بانٹتے ہیں، تو اس کا رونا اس کی زندگی پہ دلیل۔ شیخ سعدی فرماتے ہیں جب تو آیا تھا تو روتا تھا، یہ ہنستے تھے، ایسے زندگی گزار تو ہنستا ہوا جائے یہ روتے رہ جائے، یہ نہ ہو کہ روتا آیا تھا روتا ہی جانا پڑے تجھے۔ روبی بن حراش ساری زندگی نہیں مسکرائے، فرماتے تھے کیا خبر میرا انجام کیا ہوگا۔ وقت بیتتا گیا، آخر میں فوت ہو گئے۔ ان کا بھائی ربیع بن حراش غسال کو بلا لایا کہ میرے بھائی کو غسل دو۔ غسال جب غسل دینے کے لیے داخل ہوا تو فوراً باہر پلٹ آیا۔ ربیع پوچھنے لگا کیا ہوا ہے؟ کہا یار تیرا بھائی بڑا عجیب ہے۔ کہا ہوا کیا ہے؟ کہا نحنو نغتسلہ وہو یتبسم، ہم اسے غسل دیتے ہیں وہ آگے سے مسکراتا ہے۔ کہا اس نے قسم کھائی تھی جب تک اپنا اچھا انجام نہیں دیکھوں گا نہیں مسکراؤں گا۔ اس کو امام ابو نعیم نے حلیہ میں لکھا، روز الانف کے اندر امام سہیلی نے لکھا، قاضی ایاز مالک اندلسی نے شفا میں لکھا، اور اسی کو امام جلال الدین سیوطی علیہ رحمہ نے جو ہے وہ الخصائص الکبریٰ میں لکھا۔ کہا یا تیرا بھائی بڑا عجیب ہے، ہم اسے غسل دیتے ہیں وہ آگے سے مسکراتا ہے۔ تو اس نے قسم کھائی تھی جب تک اچھا انجام نہیں دیکھوں گا نہیں مسکراؤں گا۔ آج اس نے اپنا اچھا انجام دیکھ لیا تبھی تو مسکرا رہا ہے۔ 12 لوگوں کے 2 گروہ بن گئے۔ ایک کہنے لگے کہ یار یہ ویسے گڑی ہوئی بات ہے، بلا کوئی بندہ مرنے کے بعد بھی مسکرا سکتا ہے۔ ایک گروہ کہتا ہے یار بندہ بڑا اچھا تھا، ہو سکتا ہے کہ مرنے کے بعد مسکرایا، زندگی تو اس نے دکھ سے گزاری لیکن بعد میں تو سکھ ملا ہوگا۔ اتنے میں انہیں غسل دے دیا گیا اور لوگ اکٹھے ہو کے ان کے گھر آ گئے، انہیں کفن دے کے پٹڑے پہ ڈال دیا گیا۔ روبی بن حراش نے جب لوگ باتیں کر رہے تھے، کوئی کہہ رہا تھا صحیح ہے کوئی کہتا ہے غلط تھا، تو اس نے کفن سے ہاتھ باہر نکالا اور لوگوں کو کہا السلام علیکم۔ لوگوں نے کہا وعلیکم السلام، اتتکلم بعد الموت، عجیب بات ہے مرنے کے بعد باتیں کر رہے ہو۔ قال نعم اتکلم بعد الموت، کہا ہاں ہاں میں مرنے کے بعد ہی باتیں کر رہا ہوں۔ عرش فرش تے بانگا ملیاں تے مکے پہ گیا شور، بلے شاہ سا مرنا نہیں تے گور پہ آ کوئی ہور۔ فَلَنُحْيِيَنَّهُ حَيَاتًا طَيِّبَةً، ان کو حیات طیبہ بخش دی جاتی ہے جو اللہ کے نام پہ اپنی زندگی گزار دیتے ہیں۔ میرا رب کہتا ہے کہ میں ان کو مرنے نہیں دیتا، ان کو ستھری اور پاکیزہ زندگی دیتا ہوں۔ اور اقبال کہتا ہے فطرت ہستی شہید آرزو رہتی نہ ہو، خوب تر پیکر کی اس کو جستجو رہتی نہ ہو۔ موت کو سمجھا ہے غافل اختتام زندگی، یہ ہے شام زندگی صبح دوام زندگی۔ تو کہا ہاں ہاں مرنے کے بعد باتیں کرو۔ لوگوں نے کہا بتا پھر تیرے رب نے تیرے ساتھ سلوک کیا کیا؟ تو ربی جو فوت ہو چکا ہے کہتا ہے استقبلنی ربی غیر غضبان واستقبلنی بروح و ریحان۔ کیا پوچھتے ہو، اس کے قدرت والے چہرے پہ کوئی غصہ نہیں تھا، اس نے روح و ریحان کے پھولوں کے ہار میرے گلے میں ڈالے۔ لوگوں نے باتیں پوچھنا شروع کر دی، موقع مل گیا ایک مردہ بول پڑا، کوئی ادھر کی پوچھ رہا ہے کوئی ادھر کی پوچھ رہا ہے۔ امام ابو نعیم لکھتے ہیں کہ جب لوگوں نے سلسلہ کلام طویل کر دیا تو روبی بن حراش نے کہا اجلوا بی ولا تؤخروا بی لان ابا القاسم ينتظر علی الصلاۃ، دیر نہ کرو مجھے جلدی جلدی قبرستان میں لے جاؤ، تم مجھے باتوں میں لگا رہے ہو، امام الانبیاء میرے جنازے کا انتظار فرما رہے ہیں۔ لوگوں نے جنازہ پڑھا اور اپنے گھروں میں آنے کی بجائے سیدھا ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کی چوکھٹ پہ چلے گئے اور جا کے سارا ماجرا کہا، وہ ابھی بقید حیات تھی۔ کہا ایک آدمی نے مرنے کے بعد یوں باتیں کی ہیں، آپ اپنی رائے بتائیں کہ یہ کیا ہو سکتا ہے؟ تو ام المومنین رضی اللہ تعالی عنہا نے فرمایا تم کیوں پریشان ہو گئے ہو؟ میرے سرتاج آقا فرما گئے ہیں کانا رجل من امتی یتکلم بعد الموت، میری امت میں ایسے مرد بھی ہوں گے جو مرنے کے بعد باتیں کیا کریں۔ تو وہ لوگ جنہوں نے اپنی زندگی اللہ کے نام لگا دی،
اور اس کے ذکر کے نام لگا دی، وہ مرنے کے بعد بھی ابدی اور سرمدی زندگی پاتے ہیں۔ اور جو لوگ اللہ سے بے بہرہ ہیں، اس کی خشیت سے جن کا سینہ خالی ہے اور دین کا چراغاں جن کے سینے میں نہیں ہے، وہ چلتے پھرتے بھی مردہ ہیں۔ ان کے سینے میں دھڑکتا ہوا دل تو ہے لیکن تمانیت کا نور اس میں نہیں رکھتے ہیں۔ وہ دھرتی کے اوپر چلتے تو ہیں لیکن دھرتی کا بوجھ ہیں، لیکن یہ لوگ وہ دھرتی کی چھاتی میں ہیں لیکن دھرتی کا وقار ہے۔ ان کی قبروں سے بھی زندگی پھوٹ رہی ہے اور ضیائیں پھوٹ رہی ہیں۔ میں جب بھی کبھی لاہور گیا ہوں تو ایک منظر مجھے اپنی طرف کھینچتا ہے۔ جب میں دریائے راوی کے اس پار ہوتا ہوں تو میں ایک قبر دیکھتا ہوں جس پہ حسرتیں برس رہی ہیں۔ وہ بر صغیر کا مطلق العنان حکمران، جس کی کے اشارہ ابرو سے ہندوستان کی تقدیر بدلتی تھی، آج چند تاش کھیلنے والی ٹولیاں اس کی قبر پہ بیٹھی ہیں۔ اس کی محبوب بیوی جو بادشاہ کے پیچھے بیٹھتی تھی اور پردہ پیچھے لٹک رہا ہوتا، بادشاہ کا کوئی فیصلہ اسے ناگوار ہوتا، پیچھے سے وہ کمر ٹھونکتی، بادشاہ فیصلے بدل لیتا۔ جس کے اشارہ ابرو سے ہندوستان کی تقدیر کے فیصلے تبدیل ہوتے تھے، اس کی قبر بھی ساتھ ہی اندھیرے میں ہے۔ اور اس کی بیٹی کی قبر کے اوپر زیب النساء کے مقبرے پہ لکھا ہے، بر مزار ماں غریباں، نہ چراغے نہ گلے، نہ پرے پروانہ سوزد، نہ صدائے بلبلے۔ ہم غریبوں کی قبر پہ کون چراغ جلانے آئے گا، کون پھول ڈالنے آئے گا؟ نہ کوئی بلبل گیت گانے آئے گی اور نہ کوئی پروانہ پر جلانے آئے گا۔ یہ وہ جو مطلق العنان تھے، یہ ان کی قبر کی کہانی سنائی۔ اور جب میں دریائے راوی کا کنارہ پار کرتا ہوں تو ایک لوح مزار وہ بھی ہے جہاں جلی حروف میں لکھا ہے، گنج بخشے فیض عالم، مظہر نور خدا، ناکساں پیر کامل، کامراں رہنما۔ جب زندگی ایک طرح کی نہیں ہوتی تو پھر موت بھی ایک طرح کی نہیں ہوتی۔ جب دنیا پہ رہنے والے لوگ ایک طرح سے زندگی نہیں گزارتے تو ان کی برزخ بھی ایک طرح کی نہیں ہوتی۔ تو یہ ہیں وہ لوگ جن کی قبروں پہ آج بھی چراغاں ہیں، جن کے نام کا آج بھی تنتنا ہے۔ 1000 سال گزر گئے، ان کی نسبی اولاد تو کوئی نہیں ہے، انہوں نے تو شادی بھی نہیں کی تھی، لیکن اس کے باوجود دن کو چلے جاؤ، کڑکتی دوپہر کو چلے جاؤ، برستی بارش میں چلے جاؤ، لمبی رات کی تنہائی میں چلے جاؤ، موسم کی کسی بھی شدت میں چلے جاؤ، حکومتوں کے بدلتے ہوئے ماحول، مارشل لاؤ کی کیفیتیں، جس دور جس حالت میں مرضی جاؤ، آپ کو وہاں میلہ نظر آئے گا، وہاں ہجوم عاشقہ نظر آئے گا۔ ارے میں گسارو سویرے سویرے، خرابات کے گرد پھیرے بپھیرے، کبھی اس طرف بھی گزر کر تو دیکھو، بڑی رونقیں ہیں فقیروں کے ڈیرے۔ تو وہ لوگ جنہوں نے اپنی زندگی اپنے مالک کے نام گزاری، وہی زندہ ہیں، وہ سرمدی اور ابدی زندگی پائے ہوئے ہیں۔ صاحبو، اب میرے اور آپ کے پاس سانسوں کا موقع موجود ہے، ورنہ یہ سانسیں تیزی کے ساتھ پگھل رہی ہیں۔ میں کل امام راضی کو پڑھ رہا تھا، وہ کہتے ہیں، ایک بزرگ فرماتے ہیں، مجھے سمجھ نہیں آ رہی تھی ان الانسان لفی خسر کی، کہ بے شک انسان گھاٹے میں ہے۔ تو میں سوچ رہا تھا کیسے گھاٹے میں ہے، تو کہا کہ مجھے سمجھ اس طرح آئی کہ میں بازار گیا، میں نے ایک شخص کو دیکھا جو پھٹے پہ برف رکھ کے بیچ رہا تھا، اور آواز کیا لگا رہا تھا، ارحمو ارحمو من یذوب راس مالہ، اور رحم کرو اس بندے پہ، اگر تم نے تھوڑی بھی دیر لگا دی اور میرے سے سودا نہ خریدا تو میرا جو راس المال ہے میرا وہ بھی لٹ جائے گا، کیونکہ برف تو میری پگھلی جا رہی ہے، اور اگر تم نے خرید لی میری برف تو میرے پیسے کھڑے ہو جائیں گے، اور اگر تم نے میری برف خریدنے میں دیر کر دی تو جو میں نے پیسے لگائے ہیں میرے وہ بھی پورے نہیں ہوں گے۔ تو وہ کہہ رہا تھا ارحمو من یذوب راس مالہ، وہ کہتے ہیں مجھے ان الانسان لفی خسر کی سمجھ نہیں آ رہی تھی، اس کے اس جملے کو سن کے سمجھ آ گئی کہ انسان جلدی جلدی اپنی سانسوں کو گوا رہا ہے، اسے چاہیے کہ جلدی جلدی ان سانسوں سے کام لے لے، ورنہ یہ سانسوں کی برف پگھل جائے گی اور اس کی یہ پونجی بھی برباد ہو جائے گی۔ تو صاحبو، میں اور آپ لمحہ لمحہ موت کے قریب ہو رہے ہیں، لمحہ لمحہ موت کے قریب ہو گئے۔ آج میں دوپہر کو بیٹھا تھا تو وہ ایک شخص آ کے میاں صاحب کا شعر پڑھنے لگا، دیگر تے دن گیا محمد اوڑک نو ڈب جانا، تو میری نظر چلی گئی، میں نے کہا ابھی تو 10 بجے ہوں گے، تو میں نے کہا صبح کے 10 بھی بج گئے ہیں اور پھر 12 بھی بج جانے، پھر ظہر بھی ہوگی، پھر دیگر بھی ہوگی، اور اس کے بعد پھر شام بھی ہو جانی ہے۔ اب ہم دیگر تک تو پہنچ گئے ہیں، اب شام کے تدلکے بھی قریب ہو گئے ہیں، تو یہ دن ڈوب جانا ہے تھوڑی دیر کے بعد۔ یہی مثال ہماری زندگی کی ہے۔ کوئی
दोपहर तक आ गया है, कोई चाश तक आ गया है, कोई जोहर तक आ गया है, कोई असर तक आ गया है, और किसी की जिंदगी का सूरज बिल्कुल गुरूब होने के करीब आ गया है। साहिबो, पता कोई नहीं कि हमारा अगला कदम कहाँ है। इससे कबल कि कोई हुज्जत बाकी न रहे, मुझे आपको अपनी जिंदगी पे नजरसानी करना होगी, अपने गुनाहों का और अपनी नेकियों का हिसाब लगाना होगा। एक तराजू तो कल मैशर के मैदान में लगेगा, एक तराजू ज़मीर की अदालत में आज ही लगाना होगा। हमें देखना होगा हमारे पल्ले कितने अमल हैं अच्छे, और जो अच्छे अमल हैं उनमें खुलूस वाले कितने हैं, लोगों के दिखावे वाले कितने थे, रब के लिए कितने अमल किए और लोगों के लिए कितने किए। तो फिर तराजू लगा के हमने अपने अमाल नामे को आज ही तोलना है और वजन करना है, और अपनी जिंदगी को नेकी का हुस्न देना है। वक्त कट रहा है, जिंदगी लम्हा लम्हा मौत के करीब हो रही है। कबल इससे कि कोई हुज्जत बाकी न रहे, हम हाथ मलते रह जाएं, पछताते रह जाएं, तो क्या फायदा होगा। बल्कि मैंने तो पढ़ा किताबों में, उलमा लिखते हैं क़यामत के दिन तो नेकोकार भी पछताएंगे। बदकारों ने तो पछताना ही पछताना है, नेकोकार भी पछताएंगे। बदकार तो इसलिए पछताएंगे उन्होंने इतने गुनाह क्यों किए, तो नेकोकार क्यों पछताएंगे। जब वो अपने अच्छे अमाल की जजा देखेंगे तो वो पछताएंगे, हाय जो चंद लम्हे जाया हो गए वो भी क्यों जाया हो गए, वो भी मैंने क्यों बर्बाद कर दिए, वो भी इस रास्ते पर डाले हुए होते। तो आज मुझे आपको मौका है, देखें कब्रें, कितनी कब्रें जो है वो हमारे कितने मिलने वाले, जरा नजर दौड़ाए ना। आज हम कितनों को कंधों पे उठा के कब्रिस्तान छोड़ आए हैं। हजरत गौस आज़म रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं, जाके कब्रिस्तानों में देखो कितने कितने हसीनों की मिट्टी खराब हो रही है, जो अपने बदन पे एक चुटकी मिट्टी नहीं पड़ने देते थे, आज उनका कफन भी तार तार हो गया है। जो अपने कलफ लगे काटन को सलवट नहीं आने देते थे, आज उनके कफन भी टूट गए हैं और हड्डियों के जोड़ जोड़ अलग हो गए। तो वक्त हमारे ऊपर वो आने वाला है। किसी ने आज तक मौत का इनकार नहीं किया। मैंने लोगों को खुदा का इनकार करते देखा, आपने भी देखा, लेकिन कोई मौत का आज तक इनकार करता नहीं देखा गया। मौत अपना आप मनवा लेती है। मैं और आप मौत के बतदरीज करीब हो रहे हैं। हमारा उठने वाला हर कदम हमें मौत के करीब कर रहा है। तो कबल इससे कि वो वक्त आ जाए और कोई हुज्जत बाकी न रहे और हम हाथ मलते रह जाएं। वक्त पर काफी है एक कतरा भी आबे खुश हंगाम का, जल गया जब खेत बरसा मी तो फिर किस काम का, फिर तो पछतावा ही होगा। आज हम पछता लें ताकि जिंदगी में हुस्न नेकी का आ जाए। ये मेरी आपसे दर्दमंदाना अपील है, गुजारिश है, और मेरी आपसे इल्तमास है कि ये थोड़ी सी जिंदगी अल्लाह ने जो मुझे और आपको बदियत की है, ये बड़ा थोड़ा सा अरसा है, थोड़ा सा मौका है। ये दुनिया बवाई का मौसम है, आखिरत कटाई का मौसम है। जो बवाई के मौसम को बर्बाद कर बैठा है, कटाई के मौसम में उसके हाथ कुछ नहीं लगता। तो आज तुख में अमल डाल लें। आज एक बीज डालेंगे, कल 70 काट लेंगे। लेकिन अगर आज कुछ न किया, अपनी सांसें बर्फ की तरह पिघला दी, तो ये उस शख्स की तरह है जो फट्टे पे रख के बर्फ कह रहा है कि मेरे ऊपर रहम करो। अगर तुमने मेरे से बर्फ ना खरीदी तो मेरा रासुल माल भी लुट जाएगा। हमारा रासुल माल सांसों की सूरत में लुट रहा है। अल्लाह मुझे। बहुत इमोशनल वीडियो थी ये साकिब राजा मुस्तफ़ाई जी की। इसमें बताया गया कि इंसान हर चीज़ के पीछे भाग रहा है, हर इंसान के पीछे भाग रहा है कि अपना रुतबा बढ़ाने के लिए और अपनी इज्जत कराने के लिए, और इतना भागदड़ में लगा हुआ है कि पैसा कमाना है, नौकरी चाहिए, हर चीज़ के पीछे भाग रहा है। लेकिन जिसके लिए भागना चाहिए उसके लिए नहीं भाग रहा है। अल्लाह ताला के लिए भी इंसान थोड़ा सा टाइम निकाल के उसके लिए भी, उसके पीछे भी भागे और उसके लिए भी बैठे, थोड़ी उससे बातें करे, उससे दुआएं करे, अपने पूरे दिन की उससे माफ़ी मांगे कि अगर मेरे से आज दिन भर में कोई भी गुनाहों से माफ़ी मांगे और अल्लाह ताला से बातें करे, उससे मोहब्बत करे, कोई गुनाह ना करे और लोगों की मदद करे। तो इंसान को ये असली ज़िंदगी नहीं है। यहाँ तो इंसानों को एक ना एक दिन जाना ही है और यहाँ पे कोई नहीं रहेगा, यहाँ पे सबको ही जाना है एक दिन। तो ऐसे काम करें जो हमारी असली जगह है, वहाँ जाने के बाद हम चैन से रह सकें और सुकून से रह सकें। तो गाइस हर चीज़ के लिए भी करना चाहिए, यहाँ के लिए भी करना चाहिए क्योंकि ज़िंदगी जी रहे हैं तो यहाँ पे भी आराम चाहिए। तो इसके साथ साथ अपनी उस ज़िंदगी के लिए भी बहुत कुछ इकट्ठा करना चाहिए कि हमें कहाँ जाना है, उस चीज़ को भी हमें अपने दिमाग में रखना चाहिए। तो गाइस बहुत अच्छी वीडियो थी ये। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, मेरी वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें। फिर मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।